KBN स्पीड न्यूज में आप सभी का इस्तकबाल है। आइए डालते हैं आज की कुछ अहम खबरों पर एक नजर। हैदराबाद के कोंडापुर डिवीजन के सिद्दीक नगर में एक 5 मंजिला इमारत के झुक जाने से इलाके में खौफ व हरासा फैल गया। ये वाकया इस वक्त पेश आया जब इस इमारत के करीब एक और बिल्डिंग की तामीर का काम जारी था। जेर तामीर इमारत के सेल्लार की खुदाई के बाद पुरानी इमारत के सुतून जमीन में धंस गए, जिससे वो एक तरफ झुक गई। इमारत में रिहाइश पजीर अफराद और दीगर मुकामी लोग शदीद खौफ में मुब्तला हो गए। मुकामी लोगों के मुताबिक खुदाई की वजह से पुरानी इमारत के सुतून कमजोर हो गए, जिसके बाद ये वाकया पेश आया। वाकये की इत्तला मिलते ही GHMC ग्रेटर हैदराबाद म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन और हाइड्रोलिक टीमों ने मौके पर पहुंचकर सूरत-ए-हाल को काबू में किया। हुक्काम ने इमारत के करीब मौजूद रिहायशियों को फौरी तौर पर महफूज मुकामात पर मुंतकिल कर दिया है। मुकामी लोग खौफजदा है कि इमारत किसी भी वक्त मुनद्दम हो सकती है। इस नाखुशगवार वाकये से इलाके में तशवीश की लहर दौड़ गई है और रिहायशियों ने अपने तहफ़्फ़ुज़ के लिए हुक्काम से फौरी इक़दामात का मुतालबा कर रहे हैं। हैदराबाद मेट्रोपॉलिटन वाटर सप्लाई एंड सीवरेज बोर्ड HMWSNSB ने शहर के 8 इलाकों में 80,000 मैनहोल से गाद साफ करने के अलावा 1,000 किलोमीटर के फासले पर सीवरेज पाइपलाइन की डीसिल्टिंग मुकम्मल कर ली है। मंगल 19 नवंबर को हैदराबाद में HMWSNSB के दफ्तर में मुनक़दा बोर्ड की 90 रोजा खुसूसी सफाई मुहिम का जायजा लेने के दौरान, जिसका मकसद शहर को सीवरेज से पाक बनाना था, मैनेजिंग डायरेक्टर अशोक रेड्डी ने बोर्ड के 10 हिस्सों में बेहतरीन कारकर्दगी का मुजाहरा करने वाले अहदेदारों को खिराजे तहसीन पेश किया। जिस तरह से खुसूसी मुहिम चलाई गई है, इस पर एतमान का इजहार करते हुए इन्होंने अहदेदारों से कहा कि आने वाली शिकायतों को हल करने से ज्यादा इन मसाइल को पैदा होने से रोकना जरूरी है। सीनियर BRS लीडर T हरीश राव ने हुकूमत के पहले साल में तेलंगाना के अवाम को तमाम मुहावजों पर धोखा देने के लिए कांग्रेस हुकूमत पर तनकीद की। इन्होंने मशवरा दिया कि चीफ मिनिस्टर A रेवंत रेड्डी को कांग्रेस हुकूमत की नाकामियों का जश्न मनाना चाहिए, न कि इनकी कामयाबियों का, जिनका कहीं पता नहीं। एक बयान में हरीश राव ने कहा कि कांग्रेस हुकूमत अपने वादों को पूरा करने में नाकाम रही और अपने 10 माह के दौरे हुकूमत में तेलंगाना को रजहत की तरफ ढकेल दिया। इन्होंने मुतालबा किया कि रेवंत रेड्डी अपनी हुकूमत की नाकामियों पर अवाम से माफी मांगे। ग्रेटर हैदराबाद म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन GHMC के मेयर गदवाल विजय लक्ष्मी ने कहा कि प्रजावानी, माई GHMC ऐप, ट्विटर और ऑनलाइन शिकायत के प्लेटफॉर्म समेत मुख्तलिफ चैनल्स के जरिए मौसूल होने वाली शिकायत को म्युनिसिपल अहदेदारों को 15 दिनों के अंदर दूर करना चाहिए, ताकि अवामी एतमाद को बरकरार रखा जा सके और मुअस्सर खिदमात की फरहमी को यकीनी बनाया जा सके। मंगल 19 नवंबर को GHMC हेडक्वार्टर में एक जायजा इजलास मुनक्किद हुआ। हैदराबाद के मेयर ने नोट किया कि GHMC हेड ऑफिस, जोनल और सर्कल की सतह पर मौसूल होने वाली ज्यादातर शिकायत टाउन प्लानिंग के मसाइल से मुताल्लिक थी। इन्होंने मुतालिका हुकाम पर जोर दिया कि वो ऐसी शिकायत का फौरी अजाला करे और सिफारिश की कि इब्तिदाई शिकायत को इंक्वायरी, मुआयना और फौरी कार्रवाई के साथ पूरा किया जाए। हैदराबाद के मेयर ने मजीद जोर दिया कि टाउन प्लानिंग से मुतालिक मसाइल को आला तरजीह के साथ निपटना जाना चाहिए, इस बात को यकीनी बनाते हुए कि प्रजावानी के जरिए मौसूल होने वाली तमाम शिकायत का फौरी अजाला किया जाए। 19 नवंबर बरोज़े मंगल जुबली हिल्स के पड़ोस में रोड नंबर 54 पर एक घर से 10 लाख रुपए की नकदी, सोना और दीगर कीमती सामान लूटने के इल्जाम में 3 चौकीदार को गिरफ्तार किया गया। गिरफ्तार तीनों की शिनाख्त R सुरेश, A पल्ला राव और T सुभा के तौर पर की गई है, जो सभी आंध्र प्रदेश के रहने वाले हैं। पुलिस ने मसरूका अशिया की बरामद किए और जुबली हिल्स के एक जेवरात की दुकान के मालिक योगेश शांतिलाल जैन को तीनों से चोरीशुदा अशिया खरीदने के इल्जाम में गिरफ्तार कर लिया। पुलिस ने गिरफ्तार तीनों से एक सोने की चेन, एक सोने की अंगूठी, एक प्लैटिनियम हीरे की अंगूठी, 3 सोने की मूर्तियां, एक चांदी की प्लेट, कटोरा और चम्मच और 5,97,000 रुपए की नकदी बरामद की। हैदराबाद के कलेक्टर अनुदीप दुरुशेट्टी ने मंगल 19 नवंबर को सिकंदराबाद छावनी में 2 एलिवेटेड कॉरिडोर्स की तामीर के लिए जरूरी अराजी को सरकारी तौर पर हासिल करने के लिए एक इब्तिदाई नोटिफिकेशन जारी किया। जमीन का हुसूल बुलंद राहदारियों की तामीर में कलेजी अज्जा में से एक है। रियासती हुकूमत ने पहले ही रियासती शाहरा 1 राजीव राहदारी पर जिम खाना ग्राउंड से शामीर पेट के करीब ORR जंक्शन तक और पैराडाइज जंक्शन से डेयरी फार्म तक
نیشنل ہائی وے 44 پر ان 2 ایلیویٹڈ کوریڈورز کی تعمیر کا پہلے ہی اعلان کیا ہے۔ کلکٹر انودیپ، جنہوں نے حیدرآباد کلکٹریٹ میں ریونیو عہدیداروں کے ساتھ میٹنگ بلائی، عہدیداروں سے کہا کہ وہ اراضی کے حصول کی کوششوں کو تیز کریں۔ تلنگانہ ہائی کورٹ نے کانٹریکٹ ملازمین کی ملازمتوں کے حوالے سے دیے گئے ایک اہم فیصلے میں حکم دیا ہے کہ پہلے سے ریگولرائز کیے گئے ملازمین کو برطرف نہ کیا جائے۔ عدالت نے حکومت کو واضح ہدایت دی ہے کہ مستقبل میں تمام تقررات قانونی اصول اور طریقہ کار کے مطابق کی جائے گی۔ ہائی کورٹ کے فیصلے سے سابق BRS دور حکومت میں تمام 40 محکموں میں 5544 کانٹریکٹ ملازمین کو مستقل کرنے کے جو احکامات جاری کیے تھے، ان کے خلاف کوئی کارروائی نہیں ہوگی، جن میں 2909 جونیئر لیکچررز، 184 ووکیشنل جونیئر لیکچررز، 390 پولی ٹیکنک اور 270 ڈگری لیکچررز شامل ہیں۔ تلنگانہ حکومت کا وقف شدہ BC کمیشن 20 نومبر بروز بدھ DSS بھون مصب ٹینک حیدرآباد کی 4تھی منزل پر ریاست میں پسماندہ طبقات سے متعلق مختلف مسائل کی سماعت کرے گا۔ ریاستی حکومت نے 4 نومبر کو ریٹائرڈ IAS آفیسر بوسانی وینکٹیشور راؤ کو مختلف شدہ BC کمیشن کا چیئرمین مقرر کیا۔ یہ کمیشن ریاستی حکومت کے بلدیاتی اداروں میں پسماندہ طبقے کی برادریوں کی نوعیت اور اثرات کے بارے میں ایک عصری، سخت اور تجرباتی تحقیقات کرنے کے لیے تشکیل دیا گیا ہے۔ حیدرآباد یونیورسٹی میں اسٹوڈنٹس فیڈریشن آف انڈیا نے اخلاقی پالیسنگ کی حالیہ کارروائیوں اور بنیادی اسٹرکچر کے مسائل کو حل کرنے میں ناکامی کی بنیاد پر چیف وارڈن شبھاشیسا رانا کے استعفیٰ کا مطالبہ کیا۔ پیر کے احتجاجی اجتماع کی روشنی میں اسٹوڈنٹ تنظیموں کی جانب سے جاری کردہ بیان میں اسٹوڈنٹ پر عائد جرمانے کی مقدار پر مزید سوال اٹھایا گیا ہے۔ پیر 18 نومبر کو چیف وارڈن رانا کی قیادت میں ایک فلائنگ اسکواڈ نے کئی سیکورٹی اہلکاروں کے ساتھ مردوں کے کئی ہاسٹلوں پر چھاپے مارنے کا اعلان کیا، زبردستی نشانہ بنائے گئے کمروں میں داخل ہوئے اور بغیر اجازت کے رہائشیوں کی ان کی نجی جگہ پر ویڈیوگرافی کی۔ یونیورسٹی کے اہلکاروں نے مبینہ طور پر ان اسٹوڈنٹس کے کمروں کو نشانہ بنایا جو ہاسٹل اور میس کے بنیادی مسائل کو اٹھا رہے تھے۔ اسٹوڈنٹس کے ساتھ بدسلوکی کے بعد اسٹوڈنٹس نے چیف وارڈن کے استعفیٰ کا مطالبہ کیا۔ مہاراشٹر، جھارکھنڈ کے علاوہ ملک کی بعض ریاستیں بشمول اتر پردیش میں ضمنی انتخابات کے لیے کل پولنگ ہونے والی ہے۔ اس ضمن میں سماج وادی پارٹی نے الیکشن کمیشن کو ایک مکتوب روانہ کیا ہے، جس میں اس نے بعض خاص امور پر اپنی تشویش کا اظہار کیا ہے۔ سماج وادی پارٹی نے اپنے مکتوب میں یہ درخواست کی ہے کہ ضمنی انتخابات کے دوران خواتین ووٹرز کی شناخت اور چیکنگ میں کوئی بھی ایسی کارروائی نہ کی جائے جو ان کی عزت نفس کو مجروح کرے۔ خاص طور پر SP نے مسلم خواتین کے حوالے سے ایک خاص نکتہ اٹھایا ہے۔ پارٹی نے الیکشن کمیشن سے یہ درخواست کی ہے کہ اگر خواتین برقع پہن کر ووٹ ڈالنے آئیں تو ان کا برقع ہٹا کر ان کی چیکنگ نہ کی جائے۔ آسام حکومت نے کریم گنج ضلع کا نام تبدیل کرتے ہوئے شری بھومی قرار دیا ہے۔ اس اہم فیصلے کا اعلان آسام کے چیف منسٹر ڈاکٹر ہیمنت بسوا سرما نے کابینہ کے اجلاس کے بعد کیا۔ یہ اقدام ریاست میں مختلف دیہاتوں کے ناموں میں تبدیلی کی ایک سلسلہ وار کوشش کا ہے۔ چیف منسٹر نے کہا کہ یہ فیصلہ ربندر ناتھ ٹیگور کی ایک صدی پرانی تحریروں سے متاثر ہو کر کیا گیا ہے۔ ٹیگور نے اس علاقے کو شری بھومی یعنی ماں لکشمی کی زمین کہا تھا۔ چیف منسٹر سرما نے کہا کہ یہ نام تبدیل کرنے کا مقصد کمیونٹی کی دیرینہ خواہشات کو پورا کرنا ہے اور ایسے ناموں کو ہٹانا ہے جو تاریخی یا لسانی اہمیت نہیں رکھتے۔ اتر پردیش کے سابق وزیر اعلیٰ اور سماج وادی پارٹی کے صدر اکھلیش یادو نے کہا کہ بھارتیہ جنتا پارٹی اتر پردیش کے ضمنی انتخابات میں تمام 9 سیٹوں پر ہار رہی ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ BJP 100% ہار رہی ہے۔ انہوں نے نوجوانوں سے اپیل کی ہے کہ وہ اگنی پتھ اسکیم کو قبول نہ کرے۔ اکھلیش یادو نے منگل کو یہاں نامہ نگاروں سے کہا کہ اتراکھنڈ کے خواب پورے نہیں ہوئے ہیں۔ BJP پر منفی سیاست کا الزام لگاتے ہوئے انہوں نے کہا کہ BJP حکومت اتر پردیش میں نارائن دت تیواری حکومت کے ذریعے کیے گئے کاموں سے آگے نہیں بڑھ سکی۔ یادو نے نوجوانوں سے اگنیور کو قبول نہ کرنے کی اپیل کی۔ انہوں نے کہا کہ اگنیور یوجنا فوجیوں کو عزت دینے کی اسکیم نہیں ہے بلکہ عزت چھیننے کی اسکیم ہے۔ انہوں نے کہا کہ ملائم سنگھ یادو کے وزیر دفاع کے دور میں ہی شہید فوجیوں کی نعشوں کو ان کی رہائش گاہ پر لانے اور احترام کے ساتھ ان کی آخری رسومات کا عمل شروع ہوا تھا۔ انہوں نے ملک بھر کے نوجوانوں، کسانوں اور تاجروں
मुतासरीरों से बीजेपी हुकूमत की अवाम मुखालिफत स्कीमों के खिलाफ खड़े होने की अपील की। काबिल जिक्र है कि अखिलेश यादव मुजफ्फरनगर के मीरापुर सीट पर होने वाले ज़मीनी इंतखाबात में इंतखाबी मुहिम चलाने आए थे, लेकिन किसी वजह से इनका हेलीकॉप्टर वहां नहीं उतर सका। कनाडा में ज़ेरे तालीम हिंदुस्तानी स्टूडेंट समेत तमाम गैर मुल्की स्टूडेंट के लिए राहत की खबर है। अब वो बगैर वर्क परमिट के हर हफ्ता कैंपस से बाहर 24 घंटे काम कर सकेंगे। पहले यह हद 20 घंटे तक थी। इस तब्दीली का ऐलान इमिग्रेशन सिटीजनशिप कनाडा IRCC ने किया। IRCC के वजीर मार्क ने कहा कि इस तब्दीली का मकसद स्टूडेंट को अपनी पढ़ाई के दौरान कनाडा के काम का तजुर्बा हासिल करने का मौका फराहम करना है। इस कदम से स्टूडेंट्स इनकी पढ़ाई और माली जरूरियात में मदद मिलेगी। हिंदुस्तानी स्टूडेंट्स इससे बड़ा रासत फायदा उठाएंगे, क्योंकि अब वो ज्यादा घंटे काम करके न सिर्फ अपनी कमाई में इजाफा कर सकेंगे, बल्कि जरूरी काम का तजुर्बा भी हासिल कर सकेंगे। लबनान में इसराइल मुसलसल हिजबुल्लाह के ठिकानों पर बमबारी कर रहा है, जिसके नतीजे में दहशतगर्दों के साथ आम शहरी और बच्चे भी हलाक हो रहे हैं। अक़वाम मुत्तहिदा की हालिया रिपोर्ट के मुताबिक सितंबर से अब तक इसराइली हमलों में लबनान में 200 से ज्यादा बच्चे जान बहक हो चुके हैं। अक़वाम मुत्तहिदा के इदारे बराए अतफाल के तर्जुमान जेम्स एल्डन ने बताया कि गुज़िश्ता 2 माह के दौरान इसराइल के हमलों में 200 से ज्यादा बच्चे हलाक हो चुके हैं, जबकि सैकड़ों शदीद जख्मी हुए। जेम्स एल्डन ने कहा कि लबनान में बढ़ती हुई तशद्दुद की लहर एक अलमिया की इक्कासी करती है और हर दिन औसतन 3 बच्चों की जान जा रही है। जर्मनटन सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल नेशनल अवार्ड विनर डॉक्टर मीर जवाद जार खान, जर्मन ट्रेन्ड सीनियर ऑर्थोपेडिक सर्जन एंड डायरेक्टर, माहिर डॉक्टर्स डॉक्टर वासिफ आजम और डॉक्टर भारवी चंदूरी, सीनियर कार्डियोलॉजिस्ट और दीगर डॉक्टर्स नुमाया खिदमत अंजाम दे रहे हैं। रोबोटिक सर्जरी, एडवांस कैथ लैब, MRI, ऑपरेशन थिएटर, ICU, 2D अल्ट्रासाउंड जैसी सहूलियात से आरास्ता कॉर्पोरेट लेवल हॉस्पिटल। वाजबी फीस में हर मर्ज से शिफायाबी के लिए जर्मनटन सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल, अतापुर।